खुदावंद यीशु मसीह के जिंदा पाक और जलाली नाम में आप सबको सलाम। खुदावंद भला है, उसकी शफकत अब्दी है और उसकी वफादारी पुश्त दर पुश्त कायम रहती है। अमाल की किताब उसका 12वां बाब और उसकी 5वीं आयत खुदावंद के कलाम में से पढ़ेंगे और उसके बाद हम अमाल ही की किताब के 4थे बाब में आएंगे। सो आप 4था बाब और 12वां बाब निकाल लें, दोनों को पकड़ लें और 12वें बाब की 5वीं आयत खुदावंद के जिंदा कलाम में से पढ़ेंगे पहले, उसके बाद 4थे बाब में चलेंगे। और 5वीं आयत में लिखा है, पस कैद खाने में तो पतरस की निगहबानी हो रही थी, मगर कलीसिया उसके लिए बदिलो जान खुदा से दुआ कर रही थी। पस कैद खाना में तो पतरस की निगहबानी हो रही थी, मगर कलीसिया उसके लिए बदिलो जान खुदा से दुआ कर रही थी। 4थे बाब में चलेंगे और उसकी 29वीं आयत, यहां पर शागिर्दों को पकड़ा गया, शागिर्दों को धमकाया गया कि तुमने यीशु के नाम से मुनादी नहीं करनी। लेकिन जब उन्हें पकड़ा गया, उन्हें मारा भी गया, उन्हें धमकाया भी गया, डराया गया कि अगर तुमने यीशु के नाम से मुनादी की तो हम तुम्हारी जान भी ले सकते हैं, हम तुम्हें सारी उम्र कैद के अंदर भी डाल सकते हैं। वो जब अपने लोगों में वापस आए तो एक जगह पर जमा थे, उन्होंने क्या दुआ की 29वीं आयत में, अब ए खुदावंद उनकी धमकियों को देख और अपने बंदों को ये तौफीक दे कि वो तेरा कलाम कमाल दलेरी के साथ सुनाएं और तू अपना हाथ शिफा देने को बढ़ा और तेरे पाक आदम यीशु के नाम से मौजे और अजीब काम ज़हूर में आए। जब वो दुआ कर चुके तो जिस मकान में जमा थे वो हिल गया और वो सब रूह कुद्स से भर गए और खुदा का कलाम दलेरी से सुनाते रहे। इब्तदाई कलीसिया जो है वो दुआ करने वाली कलीसिया थी। इब्तदाई कलीसिया लेट आने वाली कलीसिया नहीं थी। इब्तदाई कलीसिया सोने वाली कलीसिया नहीं थी। इब्तदाई कलीसिया दुआ के दौरान सो नहीं जाती थी। इब्तदाई कलीसिया जो थी वो सरगर्म कलीसिया थी। इब्तदाई कलीसिया खुदा के कलाम से भरी हुई थी। इब्तदाई कलीसिया खुदा के बाकरूस से भरी हुई थी। इब्तदाई कलीसिया खुदा की रहनुमाई में चलने वाली थी। अगर हम चाहते हैं कि हम आगे बढ़ें, अगर हम चाहते हैं कि हम खुदा की परस्तिश को इस शोर से करें कि उसके नाम को इज्जत और जलाल मिले, तो हमें एक्टिव होने की जरूरत है। हमें होश से खुदा की परस्तिश करने की जरूरत है। हमें पूरी ताकत से खुदा की परस्तिश करने की जरूरत है। हमें पूरी अकल से खुदा की परस्तिश करने की जरूरत है। लेकिन अगर हम ढीले ढीले आएंगे और आके सो जाएंगे और खराटे मारने शुरू कर देंगे, साथ वाले लोगों को भी डिस्टर्ब करेंगे, तो मैं समझता हूं कि हम इबादत करने के लिए नहीं आए। मैं बड़ी सख्ती से बात कर रहा हूं, घर जाके सो जाएं, क्योंकि ये बेहतर बात नहीं है। अच्छा है कि आप घर ही सोए रहे, इतना आपने मुश्किल उठाई, सफर किया, रक्शे में आए, किराया भी खर्चा, पेट्रोल खर्चा, आके इधर ही सोना है तो घर ही सो जाए। जब घर से निकलें तो दुआ करके निकलें कि खुदावंद मैं उन तमाम तासीरों को डांटती हूं या डांटता हूं जो मुझे सुला देती हैं। मैं नहीं सोना चाहता, मैं तेरी परस्तिश करने के लिए जा रहा हूं, मैं कलाम सुनने के लिए जा रहा हूं, मैं दुआ करने के लिए जा रहा हूं, मैं गीत गाने के लिए जा रहा हूं, मैं तालियां बजाने के लिए जा रहा हूं, मैं नारे बजाने के लिए जा रहा हूं, मैं मौजा लेने के लिए जा रहा हूं। हालेलुया। तो जब आप इस एम से आएंगे, जब आप इस दिलेरी से आएंगे, खुदा मौजा करेगा, खुदा कुदरत को जाहिर करेगा। पहला हवाला जो हमने पढ़ा लिखा है, कलीसिया जो थी वो बदिलो जान दुआ कर रही थी। पतरस तो कैद था, लेकिन कलीसिया के पास एक हथियार था और वो थी दुआ। उनके पास कोई बड़ी सिफारिश नहीं थी, वो किसी मजिस्ट्रेट को नहीं जानते थे, वो किसी जज को नहीं जानते थे, कोई बड़ा वकील हायर नहीं कर सकते थे कि पतरस के लिए कोई वकील हायर कर लेते जो उसका मुकदमा लड़ता। उनके पास कुछ नहीं था, क्योंकि उन्हें पता था कि यीशु मसीह वकील है। हालेलुया। क्योंकि बाप के सामने मेरी और आपकी शिफात यीशु करता है। यूहन्ना अपने खत में कहता है कि एक मददगार है जो आसमान पर मेरी और आपकी शिफात करता है, वो यीशु है। हालेलुया। उन्होंने गिड़गिड़ाना शुरू किया, उन्होंने दुआ की, उन्होंने कहा खुदावंद पतरस को बाहर आना चाहिए, पतरस को बाहर आना चाहिए, पतरस के जुओं को तोड़ दे, पतरस को रिहाई दे, पतरस को आजाद कर। और वो दुआ करते ही रहे, करते ही रहे, करते ही रहे। तो फिर कलाम बताता है कि खुदा ने जिस कोठरी के अंदर उसको बंद किया गया था, रोमियों ने बंद किया था, खुदा ने वहां पर एक फरिश्ते को भेजा और सबसे पहले ये हुआ तारीकी में नूर चमक गया और नूर के चमकने से क्या हुआ, बाहर लोगों को पता नहीं चल रहा, सिपाहियों को, के अंदर क्या हो रहा है, लेकिन खुदा ने अपने फरिश्ते को भेजा और लिखा है पतरस की बेड़ियां जो उन्होंने उसको बांधी थी अपने आप खुल गई। और बेड़ियां खुलने के बाद उसने उसको उठाया, उसने कहा अजीज मर्द होश कर उठ। और जब वो उठा तो उसने अपना कमर बंद बांधा, तो वो दरवाजा जहां पर पहरेदार बैठे हुए थे अपने आप ही खुल गया। पहरेदारों को पता नहीं चला कि पतरस जा रहा है, फरिश्ता उसको लेके जा रहा है। बाहर गया तो बड़ा फाटक, जो जेल का बड़ा फाटक था, वो भी अपने आप ही खुल गया। दुआ करें अपनी लाइफ के अंदर, दुआ के एम को अपनाएं। और फिर आगे लिखा है अमाल की किताब में, जिस जगह पर वो जमा थे वो मकान हिल गया। मेरे जीजो, आज के दौर में हालात चीख चीख कर, किसी खादम ने अपनी किताब में लिखा है, वो कहता है कि अब खुदा लाउड स्पीकर में कलीसिया से मुखातिब होता है कि दुआ कर। हालात के लाउड स्पीकर
ہمیں اس چیز کے لیے آمادہ کر رہے ہیں کہ دعا کریں. دوسری تواریخ میں سے آج کل ہم بہت کلام سنا رہے ہیں, میں چاہتا ہوں کہ ہم اسی حوالے پر میڈیٹیٹ کریں, اسی حوالے سے بات کریں کہ دعا کس طور سے کلیسیا کو ترقی دے سکتی ہے, کس طور سے ہمیں شخصی طور پر بڑھا سکتی ہے. دوسری تواریخ 7واں باب اور اس کی 13ویں آیت سے خدا کے کلام میں سے پڑھوں گا آپ کے سامنے. بہت ضروری باتیں ہیں, ان کو مس مت کیجیے. میں آپ سے کہتا ہوں اگر آپ پریشان ہیں دعا کریں, آپ کے گھر میں جھگڑا ہے دعا کریں, آپ کی جاب نہیں ہے دعا کریں, اگر آپ قرض کے نیچے ہیں دعا کریں, اگر بڑی بڑی بیماریوں نے آپ کو گھیر لیا دعا کریں, کیونکہ دعا کے وسیلہ سے خدا ہماری مدد کے لیے اتر آتا ہے. مصریوں کی قید کے اندر بنی اسرائیل نے بڑے جتن کیے, لیکن وہ اتنے کمزور تھے کہ وہ مصریوں کے آگے کھڑے نہیں ہو سکتے. تو انہوں نے کیا کیا, انہوں نے دعا کی. لکھا ہے انہوں نے خدا کے حضور رونا اور چلانا شروع کر دیا. شیطان آپ کے پاس خوبصورت بائبل دیکھ کے نہیں ڈرے گا. آپ کے پاس گولڈن پیجز والی بائبل ہے, کٹ والی بائبل ہے, 2000 کی 2500 کی لے کے آئے ہیں بائبل سوسائٹی سے. آپ کی آواز کتنی خوبصورت ہے, کوئی مسئلہ نہیں, اس کو اس سے کوئی پریشانی نہیں ہے. آپ کتنا اونچا نعرہ مارتے ہیں, نو پرابلم, اس سے بھی وہ نہیں ہلتا. کلیسیا کے وہ لوگ جو دعا کرنے والے لوگ, وہ کلیسیا جو پرینگ کلیسیا ہے, وہ کلیسیا ابلیس کو ہلا دیتی ہے, ابلیس کو چھوڑنا پڑتا ہے, وہ مقابلہ نہیں کر سکتا. بس خدا کے تابع ہو جاؤ اور ابلیس کا مقابلہ کرو تو وہ تم سے بھاگ جائے گا. دعا کرنے کا مطلب یہ ہے خدا کو اپنے حالات میں انوائٹ کرنا. جب ہم مصیبت میں ہوتے ہیں تو ہم کسی ایسے شخص کو بلاتے ہیں جو ہماری کاؤنسلنگ کر سکے, ہماری مدد کر سکے. ہمیں تسلی ہو جاتی ہے کہ یار یہ بندہ میرے ساتھ ہے, یہ میری ہیلپ کرے. کیا خدا سے بڑا کوئی مددگار ہو سکتا ہے؟ تو جب ہم دعا کرتے ہیں ہم اصل میں یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ خداوند تو میری مدد کر, میرے حالات میں میرے ساتھ کھڑا ہو. دیکھیں 13ویں آیت میں کیا لکھا ہے, اگر میں آسمان کو بند کر دوں کہ بارش نہ ہو, ٹڈیوں کو حکم دوں کہ ملک کو جاڑ ڈالیں, یا اپنے لوگوں کے درمیان وبا بھیجوں. خدا کہتا ہے میں آسمان کو بند کر دوں, بارش نہ ہو, ٹڈیوں کو حکم دوں کہ تمہارے ملک کو جاڑ ڈالیں, یا اپنے لوگوں کے درمیان وبا بھیجوں. ہمارے ملک میں وبا بھی ہے, طرح طرح کی بیماریوں سے. پولیو پاکستان کے اندر دنیا کے ایک دو ممالک ہیں جن کے اندر پولیو, ان میں سے پاکستان بھی ہے. یہ وبا ہے جو پاہج کر دیتی ہے. یہ میری چھوٹی بہن کو بھی تھا, مجھے پتا ہے, زندگی برباد ہو جاتی. سیلاب آتا ہے یہاں پہ, تباہی پھیل جاتی ہے, ہزاروں لوگ پانی سے مرتے ہیں, لیکن اس کے بعد جو پانی کے کھڑے ہونے سے تعفن اٹھتا ہے, جو مچھر بنتے ہیں, اور مچھر جب لوگوں کو کاٹتے ہیں ملیریا ہوتا ہے, طرح طرح کی بیماریاں پھیلتی ہیں, لوگ مر جاتے ہیں. یہ وبائیں ہیں. آسمان کو بند کر دوں بارش نہ ہو, ٹڈی کو بھیجوں کہ وہ تمہاری فصلوں کو جاڑ دے. آج اگر آپ دیکھیں تو پاکستان میں جگہ جگہ پر ٹڈی پھیر رہی. کرپشن ہے, ہر ایک محکمے کے اندر کرپشن ہے. آپ بجلی کے شعبے کو دیکھ لیں, لوگ کہتے ہیں واڈا کے پاس بجلی بہت ہے, بیٹا ریڈر کہتے ہیں جی بجلی اتنی ہے کہ اگر حکومت چاہے تو پاکستان میں بجلی جائے ہی نہ. لیکن کیوں؟ کیونکہ کرپشن ہے, یہاں پہ ٹڈی ہے, پیسے پورے پے نہیں کیے جاتے. حالات جو ہیں وہ ٹوٹلی طور پر ایسے ہیں جیسے 13ویں آیت میں ہمیں بتایا گیا. خدا کہتا ہے میں آسمان کو بھی اگر بند کر دوں, ٹڈی کو بھی بھیج دوں, تمہارے ملک کو جاڑ دیں. اور اگر آسمان بند ہے, خدا بارش نہیں بھیج رہا, خدا ٹڈیوں کو حکم کر رہا ہے کہ ملک کو اجاڑ ڈالو, اور اپنے لوگوں کے درمیان وبا بھی خدا نے بھیج دی. یہ تمام حالات اگر ہماری فیملیز کے اندر ہیں, پریشانیاں, تب ہم نے کیا کرنا ہے؟ خدا خود جواب دیتا ہے اس میں. خدا نے پہلے سوال کیا ہے, پھر خود ہی اس کا جواب دیا. تب اگر میرے لوگ جو میرے نام سے کہلاتے ہیں خاک سر بن کر دعا کریں اور میرے دیدار کے طالب ہوں اور اپنی بری راہوں سے پھریں, تو میں آسمان پر سے سن کر ان کا گناہ معاف کر دوں گا اور ان کے ملک کو بحال کر دوں گا. تب اگر میرے لوگ جو میرے نام سے کہلاتے ہیں خاک سار بن کر دعا کریں. میرے عزیزو, اگر ہم یسوع کے نام سے کہلاتے ہیں تو خاک ساری کی دعا کرنی بہت ضروری ہے. ہمیں خدا کے حضور خاک سر بن کر دعا کرنی ہے. کس طور سے؟ ہم خدا سے کہیں خداوند یہ کام مجھ سے نہیں ہو رہا, تو کر دے. چھکیں خدا کے حضور, خداوند دعا کا جواب دے, خداوند میری مدد کر, گھٹنوں کے بل جھک جائیں. خاک ساری کی دعا یہ بھی ہے کہ خداوند میری نہیں تیری مرضی پوری ہو. خداوند میں ایتھے ہی نوکری چاہیے, ادھر ہی نوکری ملے, ادھر ہی ملے, ادھر ہی ملے. خدا نہیں دینا چاہتا وہاں. خاک ساری کی دعا یہ ہے, خداوند میری نہیں تیری مرضی پوری, میں کیا کروں خداوند. اگر آپ کسی سے مشورہ لینے کے لیے جاتے ہیں, زیادہ تر ہم لوگ اسی طرح مشورہ لینے کے لیے جاتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ صرف اگلا ہماری ہاں میں ہاں ملا دے. کبھی آپ نے تجربہ کیا اس چیز کا؟ مشورہ لینے کے جاتے ہیں, بھائی میں نے سوچا ہے کہ میں فلانا کاروبار شروع کروں, اور ساتھ ہی اس کے سارے فائدے بتا دیتے ہیں کہ جی یہ میں نے اسٹڈی کی ہے, اس طرح سے میں جاب کروں گا, یہ جو میرے لیے اس طرح فائدے مند ہے, وہ مجھے اتنی سیلری دے رہے ہیں, وہ میرے ساتھ یہ کریں گے, وہ کریں گے, یہ ہوگا. تو بندہ کہتا ہے چلے جی ٹھیک ہے آپ کر لیں. ہم زیادہ تر مشورہ اس طرح سے مانگتے ہیں کہ بس اگلا ہماری ہاں میں ہاں ملا دے, اپنی کوئی بات نہ بتا سکے. تو خدا سے بھی ہمارا یہی رویہ ہے. خدا کے پاس آتے ہیں, خداوند بس تو یہ کر دے. حزقیل کو خدا ایک جگہ پر لے گیا جو ہڈیوں کی وادی تھی. مجھے یہ واقعہ بڑا پسند ہے. خدا نے اس کو ہڈیوں کی وادی دکھائی تو
वहां पर कुछ मुर्दे थे जो पता नहीं कई सदियों से वहां पर पड़े हुए थे, उनकी हड्डियां सूख के बिखर गई हुई थी, सर कहां पड़ा था, हाथ कहीं पड़े थे, पैर कहीं पड़े थे, पसलियां कहीं थी। तो खुदा ने उससे कहा क्या ये जिंदा हो सकती? उसने बड़ा खूबसूरत जवाब दिया, उसने खुदा तू ही जानता है, तुझे ही पता है नहीं। खुदा ने कहा तू ऐसा करके हुक्म दे। जो जो वो खुदा ने उससे पूछा, उसने कहा खुदावंद तुझे ही पता, मुझे तो कुछ नहीं पता। खाक सारी की दुआ ये है, खुदावंद मैं तो अपने मामलात में बेवकूफ हूं, मुझे तो इतनी हिकमत और दनाई मेरे पास नहीं है, मेरे पास इतनी अकल नहीं है कि मैं तुझसे ज्यादा बेहतरीन फैसले कर सकूं। सो मेरी लाइफ में मेरी मदद कर, मैं वो फैसले कर सकूं जो तेरी मर्जी के मुताबिक। ये खाक सारी की दुआ है। आज हमारी लाइफ के अंदर मौजे इसलिए नहीं है क्योंकि हम अपनी अड़ी पर अड़े हुए हैं। हम कहते हैं खुदावंद जैसे मैं कह रहा हूं वैसा ही हो। आप खुदा से पैसे मांग रहे हैं तो बस आप यहीं तक रहें, आप खुदा को रास्ता क्यों बता रहे हैं? समझ आ रही है आपको मेरी बात? आप कहें खुदावंद मुझे पैसे चाहिए, मुझे नहीं पता मुझे पैसे चाहिए, अब ये खुदा की जिम्मेदारी है, वो जहां से मर्जी दे। खुदावंद तू ऐसा कर कि मेरे कनाडा में जो चाचा हैं वो मुझे चेक भेजें, वो मुझे चेक भेजें, वो मुझे चेक भेजें, वो मुझे चेक भेजें। रोजे रख लेते हैं चेक के लिए। ओ भाई आप खुदा को क्यों, खुदा वहां से नहीं देना चाहते, खुदा आपको एहसान के नीचे नहीं दबाना चाहता, खुदा किसी और रास्ते से देना चाहता, क्यों खुदा के हाथ बांध रहे हैं? उससे कहें खुदावंद बस मुझे पैसे चाहिए। यीशु ने कहा मैं तेरे लिए क्या करूं, ये कि मैं बीना हो जाऊं। उसको इससे कोई सरोकार नहीं कि यीशु कैसे शिफा देता है। खुदावंद ये कि मैं बीना हो जाऊं, बस मुझे शिफा चाहिए, मुझे आंखें चाहिए, मुझे बिनाई चाहिए। अब अगर मेरे लोग जो मेरे नाम से कहलाते हैं, नाम से तो हम कहलाते हैं लेकिन खाकसारी की दुआ नहीं हम करते। हमारी दुआएं घुमंड से भरी हुई दुआएं हैं, हमारी दुआएं अड़बाजी की दुआएं, हमारी दुआएं खुदा के ज़ुर हलीमी को जाहिर नहीं करती। खुदा यीशु मसीह ने गतसमनी बाग में जो दुआ की थी वो हलीमी की दुआ थी, वो खाकसारी की दुआ थी। हो सके तो ये प्याला मुझसे टल जाए तो भी मेरी नहीं बल्कि तेरी मर्जी पूरी। मेरे जीजो खाकसारी की दुआ हमारी जिंदगी के अंदर तब्दीली लेकर आएगी। खाकसारी की दुआ खुदा को मौका देगी कि वो हमारे हालात में आकर काम कर सके। ऐ खुदावंद उनकी धमकियों को देख, अब तू हमारी मदद के लिए उतर, अब तू हमारा शामिल हाल हो, अब तू हमारी मदद कर। तो फिर खुदा ने क्या किया? खुदा ने लिखा जिस जगह पर वो जमा थे वो मकान हिल गया। खुदा ने कहा बस बच्चों तैयार हो जाओ, मैं तुम्हारे साथ हूं। लिखा जिस जगह पर गए वो दलेरी से कलाम सुनाते। और मरकज की इंजील में लिखा खुदा अजीबोगरीब मौजज़ात से अपने आप को साबित करता रहा कि मैं इनके साथ। आज जब कलीसिया के अंदर हम दुआ करते हैं, अपनी फैमिलीज के अंदर दुआ करते हैं, मैं आपको बताऊं आपके पास एक कितना बड़ा हथियार है। केनेथ कॉल ने किताब लिखी थी दुआ दुनिया का अजीम तरीन हथियार, और ये बात ठीक। जिस शख्स को खुदा के ज़ुर घुटने झुकाने आ जाते हैं वो खुदा से सब कुछ ले सकता है। जिस फैमिली के अंदर दुआ है हम लोग फौरी नताइज की तरफ जाते हैं। हम कहते हैं अगर हम आज दुआ करें तो आज ही मौजा मिल जाए। लो जी हमने तो 2 हफ्ते से दुआ कर रहे हैं कुछ भी नहीं हुआ, हम तो 1 महीने से दुआ कर रहे हैं कुछ भी नहीं हुआ, हम तो 1 साल से दुआ कर रहे हैं कुछ भी नहीं हुआ। अगर हमको खुदा ने 25 साल पहले कहा था मैं तुझे औलाद दूंगा, 25 साल के बाद उसको औलाद दी, तो 25 साल के अंदर उसने कितना ईमान रखा, 25 साल के अंदर उसने कितनी दुआ की होगी कि खुदावंद तूने कहा था, तूने कहा था। इस कलाम के अंदर बेशुमार वादे हैं मेरे लिए और आपके लिए। आप इन वादों को ले सकते हैं, आप इन वादों पर ईमान रख के खुदा के ज़ुर आ सकते हैं। खुदा से कहें खुदावंद मदद कर मेरे खानदान के अंदर ये मसाइल है। और फिर आगे देखें क्या लिखा है, खाकसार बनकर दुआ करें और मेरे दीदार के तालिब हों। ये दुआ का एक कितना बड़ा वाइटल हिस्सा है, एक बड़ा हिस्सा है जिसको हमने टोटली खत्म कर दिया। हम दुआ जब करते हैं तो खुदा के दीदार के तालिब होने की तो ख्वाहिश है ही नहीं हमारे। एसी, गाड़ी, कैनेडा वीजा, ये वो बड़ा मकान, डबल स्टोरी, ये मकान बेच लें, ये छोटा हो गया, बड़े मकान में जाना है, इस स्कूल के अंदर मेरे बच्चे सही नहीं पढ़ रहे, बड़े स्कूल के अंदर जाएं। यही सारी लिस्टें हम खुदा के सामने रख के हम इसे दुआ समझते हैं। पहली दुआ हमारी खाकसारी की दुआ नहीं है, और दूसरी बात हम खुदा के दीदार के तालिब भी नहीं। तब अगर मेरे लोग जो मेरे नाम से कहलाते हैं खाकसार बनकर दुआ करें और मेरे दीदार के तालिब हों। खुदावंद चाहे मुझे ऐसी ना भी मिले, तू मुझे अपना दीदार दे, तू मुझे अपनी खुशी और शादमानी से भर। खुदावंद चाहे मेरे पास मकान कच्चा भी हो लेकिन तू मेरे साथ हो तो मैं खुश हूं। अब को कहता है चाहे तबेले के अंदर मवेशी ना हो, चाहे ताक के अंदर अंगूर ना लगे, चाहे सब हासिल चला जाए तो भी मैं अपने खुदावंद में खुश रहूं। हालेलुया। ये है दुआ, ये है खाकसारी की दुआ, ये है खुदा के दीदार के तालिब होना। खुदा चाहता है हम उसके दीदार के तालिब हों। पैसे से अपनी नजर हटा लें, मुआशी चीजों से अपनी नजर हटा लें, खुदा पर नजर लगाएं और ये चीजें आपके पीछे लग जाएंगी। आमीन। पहले उसकी बादशाही और उसकी रास्तबाजी की तलाश करो तो ये सब चीजें तुम्हें, जब उसने अपने बेटे को ही देखना किया तो वो उसके साथ तुम्हें दूसरी चीजें भी क्यों ना देगा। ये खुदा का कलाम है, ये खुदा के वादे हैं, ये खुदा की तालीम है जिसको हमने अभी तक अपनी लाइफ के अंदर अडॉप्ट नहीं किया। हम खुदा के दीदार के तालिब नहीं है, हम खुदा को नहीं देखना चाहते,
موسیٰ اتنا بڑا لیڈر بن گیا تھا, اتنے لاکھوں لاکھ لوگ اس کے ساتھ خدا نے اٹیچ کر دیے تھے, کتنے ہدیے اس کو آتے ہوں گے, کتنی اس کو کھانے پکا کے لوگ لاتے ہوں گے موسیٰ کے لیے. ہوتا ہوگا ایسے کہ نہیں؟ میں یہ تصور کرتا ہوں, میں ایک چھوٹا سا خادم, مجھے خدمت کرتے تھے سال بھی نہیں ہوئے. میں اپنے آپ کو اس طرح سے نہیں کہتا کہ جی میں بہت کلام سے بھرا یا میرے اندر بہت ہے, میں بہت سب برکت سے بھرا ہوں, میں سب سے معتبر, ایسے نہیں, میں تو بالکل چھوٹا سا بندہ ہوں. لیکن تو بھی خدا کلیسیا کے وسیلے سے میری پتہ نہیں کیسے کیسی ضروریات کو پورا کر دیتا. تو موسیٰ جس کے ہماری کلیسیا 100 ہوگی, 200 ہوگی, 250 ہوگی, تو موسیٰ کے ساتھ 20 لاکھ لوگ, کوئی اس کے لیے دیسی مرغا بنا کے لاتا ہوگا, کوئی اس کے لیے بکرا روسٹ کر کے لاتا ہوگا, کوئی کچھ ہو کہتا ہے یار باس کرو بہت کھا لیا صبح کا, کہتا نہیں سر جی میرے دل کی خواہش ہے. ہم جب وزٹ کرنے کے لیے جاتے ہیں کہتا سر پیچھو جوس پی کے آیا, کہتا نہیں جی انہوں نے جوس پی آیا تو ساڈی بوتل پیڑی ہے, اس کی بھی بوتل پی لی ہے جی. آگے گیا کہتا چلو جی تسی, نہیں باجی کچھ نہیں, پانی بھی پی لیا, جوس بھی پی لیا, بوتل بھی پی لی, کہتی چلو پھر چائے پی لو. اس نے چائے پلا دی. اگلے گھر میں گئے, اس کو لسٹ بتائی کہ جی جوس بھی پی لیا ہے, بوتل بھی پی لی, چائے بھی پی لی, باجی کوئی تمانا نہیں, کہتی ہوں دہی پلے کھا لو. کل ہم کھا کے ہیں. میرے دیدار کے طالب ہو. تو موسیٰ جو ہے اتنی کلیسیا کی عیش و عشرت کو چھوڑ کے, مسائل بھی تھے لیکن اس کو بینیفٹس بھی بڑے تھے کیونکہ وہ اکیلا لیڈر تھا, لیکن اس نے کہا خداوند میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں. خدا نے کہا یہ بہت مشکل کام ہے, تو مجھے نہیں دیکھ سکتا, کوئی مجھے نہیں دیکھ سکتا. اس نے کہا مجھے نہیں پتا, میں نے دیکھنا ہے, خداوند میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں. فرشتے جس کی حضوری میں اپنا منہ چھپاتے ہیں, موسیٰ کہتا ہے میں نے دیکھنا. فلپس کہنے لگا خدا کو ہمیں دکھا. یوحنا 14 باب میں یسوع مسیح نے کہا کیا ابھی تک تو نے خدا کو نہیں دیکھا؟ کہتا جی نہیں. اس نے کہا جس نے مجھے دیکھا اس نے خدا کو ہی دیکھا. باپ کو, یوحنا کی انجیل اس کے پہلے باب میں لکھا ہے باپ کو کسی نے نہیں دیکھا لیکن اکلوتا بیٹا جو باپ کی گود میں ہے اس نے ظاہر کیا. یسوع مسیح خدا کے جلال کا پرتو ہے. تو موسیٰ اڑ گیا, کہنے لگا نہیں جی. اس نے یہ نہیں کہا خداوند اس طرح سے یہ میری خواہشات ہیں, ایسے ہو جائے, فلانا بندہ میرے سے جیلس کرتا ہے انہوں مار دو, فلانا بندہ یہ ہے اس کو تو کھڈے لینے لگا, ایسے کر, یہ کر, وہ کر. وہ چاہتا خدا نے اس کے لیے کچھ بھی کر دینا تھا کیونکہ خدا کی کرم کی نگاہ اس پر تھی, لیکن اس نے کہا خداوند میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں. خداوند نے کہا یہ مشکل کام ہے لیکن تو بھی میں تجھے اپنا دیدار دوں گا. اور خدا نے اس کو کہا تو فلاں چٹان کے پاس جا کے چھپ جانا. اور جب وہ چھپ گیا تو خدا اس باریک سی دراڑ کے اندر سے موسیٰ دیکھ رہا تھا, اور خدا نے اس کو اپنی بیک سائڈ دکھائی. خدا اپنے جلالی نام لیتا ہوا گزرا کہ میں غیور ہوں, میں کریم ہوں, میں قادر ہوں, میں خدا عظیم ہوں, اور وہ کہتا ہوا گزرا. اور موسیٰ بس خدا کا وہ جلالی دیکھ کے ادھر ہی فینٹ ہو گیا, بے ہوش ہو گیا. اب اگر میرے لوگ جو میرے نام سے کہلاتے ہیں خاک سر بنے, خاک سر بن کر دعا کریں اور میرے دیدار کے طالب ہوں, کیا میرے اور آپ کے اندر یہ خواہش ہے کہ خداوند ہم تیرا جلال دیکھیں؟ داؤد زبور 29 میں کہتا ہے میں نے خداوند سے ایک ہی درخواست کی کہ میں خدا کے گھر میں رہوں اور اس کے جمال کو دیکھوں. ایک ہی درخواست. ہماری پتہ نہیں کتنی درخواست ہیں, ہمارے تو پتہ نہیں 1000 مسائل, آج یہ, کل وہ, پرسوں یہ, آج یہ. لیکن میں آپ کو بتاؤں اسی ایک خواہش کے اندر سارے مسئلوں کا حل ہے. یہ سیانے لوگ تھے, خدا کے ساتھ وقت گزار کے سیانے ہو گئے. خدا کی حضوری میں بیٹھ کے انہیں سمجھ آ گئی تھی کہ کیا ہے. اس نے کہا خداوند بس تجھے دیکھتا رہوں, یہ میری خواہش ہے, ایک ہی خواہش ہے. میں نے خدا سے ایک درخواست کی. اور پھر خدا نے داؤد کو کہاں سے اٹھایا اور کہاں لے گیا. چرواہا, گڈریا, چھوٹا بچہ, اور بڑے بڑے معجزے. جاتی جولیت کو گرا دیتا ہے, اپنی تلوار سے لاکھوں کو مار دے. ساؤل نے تو 1000 کو مارا لیکن داؤد نے لاکھوں کو مارا. چھوٹے سے بچے سے خدا بڑے بڑے کام کرتا ہے. ساؤل پوچھتا ہے یہ نوجوان کون ہے, تو ساؤل کے دربار کے اندر ایک اس کا بڑا افسر تھا, اس نے کہا یہ یسی کا بیٹا ہے, یہ استاد ہے, یہ جنگجو ہے, اور بڑی صفتیں بتائی اس کی. تھا وہ نوجوان بالکل چھوٹی عمر کا تھا. وجہ کیا تھی؟ بربت بین جاگے میں جاگاں گا سویرے. صبح اپنی بھیڑوں کو لے جاتا, چھوڑ دیتا تھا, کھاؤ ٹھنڈی گھاس, اور خود کہتا تھا خداوند تیرا شکر, تیری تعریف ہو, تیری ستائش ہو. بھیڑیں اپنا کام کر رہی ہیں, بھیڑیں اپنی خوراک کھا رہی ہیں, وہ اپنی خوراک کھا رہا ہے, پرستش کر رہا ہے, خدا کی حمد کر رہا ہے, اپنی روح کو سیر کر رہا ہے. صبح کی سرگی کی ٹھنڈی ہوائیں اس کو کتنی فرق بخشتی ہوں گی, اور خدا کی حضوری اس کو کس طور سے ابھارتی ہوگی. گیت گاتا ہوگا, بربت بجاتا ہوگا. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں خاک ساری کی دعا, خدا کے دیدار کا طالب ہونا اور اپنی بری راہوں سے پھریں. اب اگر میرے لوگ جو میرے نام سے کہلاتے ہیں خاک سر بن کر دعا کریں, میرے دیدار کے طالب ہوں اور اپنی بری راہوں سے پھریں. ہم تو دعا بھی نہیں کرتے, ہم تو خدا کے دیدار کے طالب بھی نہیں ہیں, اور برائی ہم ٹکا کے کرتے ہیں. تو پھر کہتے بڑے حالات پیڑے میں پاس, سمجھ نہیں آ رہی. بھائی سمجھ کیسے آئے گی؟ ہم تو خود اپنی عقل کو بند کیے بیٹھے ہیں. جب خود ہی اپنی عقل کو بند کر لیں گے تو سمجھ کیسے آئے گی؟ ہم دعا بھی نہیں کرتے. ہم اگر دعا کرتے بھی ہیں تو وہ خاک ساری کی دعا نہیں ہوتی.
हमारी दुआ के अंदर अपनी जरूरतें होती हैं, फौरी एक लिस्ट होती है, वो सुना के हम खुदा को अपने काम पे चले जाते हैं, उसके बाद हम आजाद हो जाते हैं कि हमने तो बड़ी दुआ की है। लेकिन खुदा ऐसी दुआ से खुश नहीं है। ये चीजें तो हमें मिलनी है, इन चीजों का तो वादा है। हम सुबह दोपहर शाम पागलों की तरफ फिर रहे हैं। हम कहते हैं सर जी दुआ तो बाद च भी हो जाएगी, पहले बाला दी रोटी तो कमा ली। सारा दिन खजल खराब होते हैं, कुछ नहीं आता था। लेकिन जब हम कहेंगे कि खुदावंद पहले मैं तेरी हज़ूरी में झुकूंगा, मुझे पता है कि तू मेरे बच्चों को रोटी तो दे ही देगा। इसका मैं ये भी नहीं कह रहा कि दुआ करके फिर रजाई लेके सो जाएं। मेहनत करें, जॉब करें, ड्यूटी करें, जो आप काम करते हैं वो करें, लेकिन खुदावंद पर ईमान रखकर आगाज करें, बजाय इसके कि आप पहले काम करें, अपने काम पे ट्रस्ट करें और उसके बाद अपनी मेहनत पे ट्रस्ट करें, फिर अपनी जॉब पे ट्रस्ट करें और उसके बाद कहीं एंड पे जाके खुदा को आवाज दें। पहला दर्जा खुदा को दें, खुदा को आवाज दें कि खुदा तू मेरी मदद कर। और जब ऐसे करेंगे तो हालात बदल जाएंगे। मेरे अजीजों, आज बहुत जरूरी है कि हम अपनी राहों पर गौर करें। हम किन राहों पर चल रहे हैं? अपनी राहों से फिरें, अपनी बुरी राहों से किनारा कशी करें। अगर हम एंजॉय करते हैं, एंजॉय करना छोड़ दें। अगर हम बुराई करते हैं, छोड़ दें। शराब पीते हैं, छोड़ दें। सिगरेट पीते हैं, छोड़ दें। नशे करते हैं, छोड़ दें। और बुराइयां हैं, लड़ाई झगड़े हैं, बीवियों को मारते हैं, बीवियां अपने शोहरों को बुरा भला कहती हैं, छोड़ दें। ये बुरी राहें हैं, ये अच्छी बातें नहीं है, ये खुदा के कलाम के मुताबिक नहीं है। अगर हमारे अंदर नफरत है, हम गालियां निकालते हैं, तो ये बुरी बात है, ये बुरी राहें हैं, इनसे फिरने की जरूरत है। खाकसारी की दुआ करने की जरूरत है। हमें खुदा के दीदार के तालिब होना है, हमने अपनी बुरी राहों से फिरना है। और देखें फिर आगे क्या लिखा है, तब अगर मेरे लोग जो मेरे नाम से कराते हैं खाकसार बनकर दुआ करें और मेरे दीदार के तालिब हों और अपनी बुरी राहों से फिरें, तो मैं आसमान पर से सुनकर उनका गुनाह माफ कर दूंगा। आमीन। ये एक उम्मीद है, ये एक होप है। अगर कोई दुनिया का बदकातरीन शख्स भी है तो मैं उसको बताना चाहता हूं खुदा उसके गुनाहों को माफ कर देगा। जब यीशु का खून आ जाता है, तेरे गुनाह चाहे किरमजी ही क्यों ना हो, बर्फ की मान सफेद हो जाए। हालेलुया। यीशु मसीह ने उस नौजवान से कहा, उठ बेटा तेरे गुनाह माफ हुए। बस उठ भी नहीं कहा था, उठ मैंने कह दिया तेरे गुनाह माफ हुए। मुंडे ने खुद ही उठ के मंजी चौक ली। हमने कहा मैं ठीक हो गए, गुनाहों ने उससे जकड़ा हुआ। आज हम परेशान क्यों हैं? ब्लड प्रेशर नीचे नहीं आता। कहता है भाई साहब डॉक्टर ने एक गोली दी थी, अब 3 कर दी, 4 कर दी, ब्लड प्रेशर तो उठे ही अड़ गया। वो जब चेक कराती उतना ही होता। मैं आसमान पर से सुनकर तेरा गुनाह माफ हुआ। जब गुनाह माफ होते हैं तुम्हारी जिंदगी की बहुत सी प्रॉब्लम्स अपने आप ठीक हो जाते हैं। यिर्मयाह 5 को आपने लिखा है, तुम्हारे गुनाहों ने अच्छी चीजों को तुमसे बाज रखा। किसने जी? तुम्हारे गुनाहों ने अच्छी चीजों को तुमसे बाज रखा। अच्छी चीजें खुदा तो देना चाहता था, लेकिन हमारे हाथ गुनाह आलूदा थे। यशायाह के अंदर खुदा कहता है कि तुम्हारे हाथ खून से रंगे हैं। मेरे कान भारी नहीं हो गए कि मैं तुम्हारी दुआ ना सुन सकूं, मेरा हाथ छोटे नहीं हो गए कि मैं तुम्हारी मदद के लिए अपने हाथ ना बढ़ा सकूं, लेकिन तुम्हारे अंदर बदकारी है, तुम्हारे अंदर गुनाह है, तुम्हारे अंदर बुराई भरी हुई है। सब बुरी राहों से फिरना बहुत जरूरी है। कई लोग कहते हैं भाई साहब ने कैसी दुआ करो, बस वो दुआ में लग जाते हैं और अपने बुरे काम जारी रखते हैं। खुदा कहता है कि हम खाकसार बनकर दुआ करें। खाकसारी की एक दुआ ये भी है कि खुदा मैं गुनाहगार हूं, मुझे माफ कर और अब मैं तेरे साथ चलूंगा। इससे बड़ी कोई दुआ नहीं है। क्या आपने ये दुआ की अभी तक अपनी लाइफ में? अगर नहीं की तो आज करके जाए। खुदावंद मैं बड़ी गुनहगार हूँ, खुदावंद मैं बड़ा गुनहगार हूँ, मुझे माफ कर दे। तेरे बेटे ने मेरे लिए जान दी है, मैं इसको अपना शख्सी निजात देंदा कबूल करता हूँ। ये सबसे बड़ी खाकसारी की दुआ है और ये इब्लीस करने नहीं देता लोगों को। कहता अल्लाह तू देख नहीं देती पिछली बार, तू पखे नहीं लुआ के देती, तू टाइम पीस नहीं लैके गई से, तू भाई साहब शर्ट नहीं दी, तू उन्होंने मोजियां दी 5 जोड़ियां दी। वो कहता है कि तू बरकत कमा रही है अपनी, तू तो ऑलरेडी तू तो बरकत कमा रहे हैं। यीशु की तुझे क्या जरूरत है? ये शैतान का धोखा है, ये उसका शराब है, ये उसकी गुमराही है, जिसमें वो उसने कलीसिया को फंसा दिया। कलीसिया ये समझती है कि शायद हम अच्छे कामों से खुदा के सामने रास्तबाज बन जाएंगे। ऐसा नहीं होगा। खाकसारी की दुआ ये है कि खुदावंद मेरे सारे काम भी गंदी धज्जियों के बराबर हैं, तू मेरी मदद कर, अपने बेटे के खून से मुझे धो। और जब यीशु का खून हमारी जिंदगी में आ जाएगा, हम धुल के पाक साफ हो जाएंगे। हालेलुया। तो अपनी बुरी राहों से जब हम फिरेंगे तो खुदा आसमान पर से सुनकर हमारा गुनाह माफ कर देगा। और आगे क्या करेगा? उनका गुनाह माफ करूंगा और उनके मुल्क को बहाल कर दूंगा। हालेलुया। आपकी शख्सी जिंदगी बहाल हो जाएगी, आपका खानदान बहाल हो जाएगा, कलीसिया बहाल हो जाएगी, मुल्क को बहाल कर दूंगा। पाकिस्तान के अंदर जो अफरा तफरी है, ये इस बात के लिए चैलेंज दे रही है मसीहियों को कि उठो दुआ करो। खुदा चैलेंज कर रहा है कि उठो पाकिस्तानी मसीहियों, कहां हो तुम? दुआ करो हालात के लिए। जब हम खड़े हो जाएंगे, खुदावंद ऐसा कर, खुदावंद हमारे मुल्क को बहाल कर, हमारे मुल्क के अंदर से अबतरी जाती रहे, हमारे मुल्क के अंदर से मिसाइल जाते रहे,
خدا کی برکت آنا شروع ہو جائے گی، انویسٹمنٹ آئے گی پاکستان کے اندر، لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ ٹھیک ہو جائے گا، پاکستان کے سرکاری ادارے ٹھیک ہو جائیں گے، پاکستان کی گورنمنٹ میں جو لوگ آ کے بیٹھیں گے وہ دیانتدار ہوں گے، وہ دیانتداری سے کام کریں گے، کیونکہ اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ وہ لوگ اچھے ہو جائیں گے، ریزن یہ ہوگی کہ خدا پشت پناہی کر رہا ہوگا تمام معاملات، اور خدا برے لوگوں کو بھی اچھا بنانے کی قدرت رکھتا ہے۔ پریز دی لارڈ۔ جب فارس کے بادشاہ نے حکم دیا تھا نہمیہ کو کہ جا کے تعمیر کر یروشلم کی دوبارہ، تو غیر قوم کا بادشاہ تھا، لیکن اس نے سارے پیسے پے کیے نہمیہ کو کہ جاؤ جا کے ری بلڈ کرو اپنے شہر۔ تھا تو وہ برا، لیکن خدا نے اپنے لوگوں کی دعاؤں کو سن کے اس کا دل کھول دیا کہ فنڈنگ کر، چل فنڈنگ کر۔ وہ فنڈنگ کر رہا تھا اور خدا کے لوگ اپنے جلے ہوئے شہر کو دوبارہ بنا رہے تھے۔ دعا حالات کو بدل دیتی ہے۔ میرے عزیزو، آئیے اپنے سروں کو جھکا لیجیے، اور میں چاہوں گا کہ ہم کچھ دیر کے لیے دعا میں وقت گزاریں۔ قاضی صاحب اس میں ہمیں لیڈ کریں گے۔ آئیے اپنے مسائل کو خداوند کے سامنے رکھیں، دعا کریں۔